अस्सलाम वालेकुम। आज हम लोग माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में प्रिंटिंग का तरीक़ाकार सीखेंगे। प्रिंटिंग का काफ़ी स्टूडेंट्स ने डिमांड की है कि जी माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में प्रिंटिंग कैसे होती है और उसकी डॉक्यूमेंट की सेटिंग वगैरह ना, इसको स्पेशली जो है ना वो डिटेल से डिस्कस किया जाए। तो माइक्रोसॉफ्ट वर्ड को आपने ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद अपना डॉक्यूमेंट जो है वो रेडी कर लेना है। इसमें कुछ चीज़ें हैं जो कि प्रिंटर के हवाले से कि फर्स्ट ऑफ ऑल आप अपना प्रिंटर जो है ना वो लिंक करें केबल के साथ, और उसके बाद प्रिंटर में जो है ना उसको ऑन करके डॉक्यूमेंट यानी जो प्रिंट करने हैं उसके मुताबिक पेपर प्रिंटर में रख लें। देन आप लोग यहाँ पर फाइल में आएंगे और प्रिंट की ऑप्शन पे आ जाएंगे। यहाँ आपके पास तीन ऑप्शंस हैं। प्रिंट करेंगे तो ये प्रिंटर की ऑप्शन भी पूछेगा, ठीक है। प्रीव्यू देखेंगे तो ये डॉक्यूमेंट का प्रीव्यू दिखाएगा कि प्रिंटिंग के बाद ये डॉक्यूमेंट किस तरह का प्रिंट आउट होगा, ठीक है। यानी डॉक्यूमेंट जो है ये सीवी जो है ये पेपर के ऊपर कैसी प्रिंट आउट लगेगी वो देखने के लिए। यहाँ अगर इस पे आप लोग प्रिंट कर देंगे या कंट्रोल पी प्रेस कर देंगे तो डायरेक्टली ये प्रिंटर पे चला जाएगा। इसके साथ साथ ये ऑप्शंस हैं, इसकी तरफ हम लोग दोबारा आते हैं। आप ये देखें, प्रिंट में गए और प्रिंट के बाद यहाँ आपने प्रिंट कहा तो उसने वो डायलॉग बॉक्स ओपन कर दिया है। माइक्रोसॉफ्ट प्रिंटिंग का डायलॉग बॉक्स है। एक्सेल, वर्ड, पावर पॉइंट में तकरीबन ये सेम आता है, मोस्टली जगहों पर ये सेम होता है। यहाँ पर हमने डिस्कस करनी है डिटेल से। फर्स्ट ऑफ ऑल तो यहाँ आपने देखना है कि आपका प्रिंटर कौन सा सेट है। जब आपने प्रिंटिंग करनी है तो आपके पास कोई ना कोई एक्टिव एक प्रिंटर होना चाहिए। जो डिफॉल्ट प्रिंटर होता है उसके ऊपर ग्रीन का साइन है, इट्स मीन कि ये वर्किंग में काम कर रहा है। उसके बाद आप यहाँ पर आप ये देखें कि वो करंट पेज है। अगर आपके एक से ज्यादा पेज हैं तो आप यानी आपके सपोज 10 पेज हैं, आप तीसरे पेज पे हैं और आप तीसरा पेज प्रिंट करना चाह रहे हैं तो करंट पेज यहाँ पर कर सकते हैं। और अगर आप कोई स्पेसिफाई सिलेक्शन को प्रिंट करना चाहते हैं तो उसको डॉक्यूमेंट को सिलेक्ट करेंगे और प्रिंट कर देंगे तो बाकी तमाम डॉक्यूमेंट्स में से वो सिलेक्टेड एरिया ही प्रिंट होगा जो आपने इसके प्रिंटिंग के लिए सिलेक्ट किया होगा। ये सिलेक्शन की ऑप्शन में यूज किया जाता है। पेज, अब फर्ज करें हमारे पास जो है वो 10 पेज हैं। अब ये ऑल कर देंगे तो तमाम पेज प्रिंट आउट हो जाएंगे, जबकि 10 पेज में से अगर आप कहते हैं कि नहीं मुझे 1 से 5 तक चाहिए और फिर 7 और फिर 9 चाहिए तो उससे 1 लिखकर आप माइनस का साइन डालेंगे, ठीक है, और 5 इट्स मीन कि ये 1 से 5 तक कंटिन्यूस प्रिंट निकालेगा और उसके बाद 7 यानी 7वां पेज और उसके बाद 9। ये याद रखिएगा कि आप यहां से सिर्फ अगर आप 9 पेज निकालना चाहते हैं 1 to 10 में से तो 9 पेज को लिख देंगे तो 1 में से 9 पेज ही निकलेगा, ठीक है। तो अदरवाइज इसको अगर आप डिलीट करके यहाँ ऑल करते हैं तो तमाम डॉक्यूमेंट होगा। अब अगर फर्ज करें हमारे पास प्रिंट व्हाट क्या करना चाहते हैं तो जाहिर है हमारे पास यहाँ पर उसका है कि आप लोग डॉक्यूमेंट प्रिंट करेंगे। यहाँ ऑप्शन यही होगा, प्रिंट ऑल पेजेस इन रेंज, यानी तमाम पेजेस आपने इसको देखना है कि ये ओड नंबर में करना है या इवन नंबर में। समटाइम हम लोग जो है कुछ डॉक्यूमेंट को एक पेज के बैक पर करना चाहते हैं तो उसमें ये कि पहले आप ओड नंबर दे दें तो सारे डॉक्यूमेंट पे जो है ना वो प्रिंट आउट निकल जाएंगे, नहीं 10 के 10, और फिर उसके बाद दूसरे पे आप बैक रखकर उसके इवन नंबर दे दें तो फिर इस तरह ये फ्रंट और बैक से दोनों प्रिंट हो जाएंगे। ये ड्यूल प्रिंटर के जरिए आप लोग वैसे भी कर सकते हैं। इसको ऑप्शन को ऑल पेज आपने रखना है। इधर आ जाती है फाइल को प्रिंट टू फाइल। अगर आप इस प्रिंटर में नहीं भेजेंगे तो वो फाइल जो है वो आपकी जो प्रिंटिंग वाली फाइल है वो किसी और फाइल में भी जाकर स्टोर हो सकती है। यहां पर है कॉपीज। अब फर्ज करें आपने एक पेज है, यहां हमारे पास पीछे एक सीवी है और इस सीवी की मुझे एक ही पेज है इस पे, यहां से हमारा पेज स्टेटस में बता रहा है कि 1 of 1 यानी एक पेज है। आप इसकी सीवी की 10 प्रिंटिंग करना चाहते हैं तो यहां 10 लिख देंगे, ठीक है जी, कि आप 10 पेज प्रिंट करना चाहते हैं एक सीवी के, यानी 10 पेज। ये अब मोस्टली ये उस वक्त करते हैं जब हम लोग डेट शीट वगैरह प्रिंट करते हैं। तो फर्ज करें आपकी जो है ना क्लास में 20 स्टूडेंट है और 20 के स्टूडेंट को डेट शीट देनी है तो आप उसको 20 पे क्लिक कर दें तो
ایک ہی پیج 20 ٹائم جو سر پرنٹ آؤٹ نکالے گا. اسی طرح کوئی نوٹیفکیشن ہے اور سب کو آپ لوگوں نے دینا ہے تو اس نوٹیفکیشن کا ایک ہی ڈاکومنٹ سم ٹائم ہوتا ہے, اس کا ایک لکھیں نمبر آف جو اس کے وہ ہیں آپ لوگ کتنے پرسن کو ڈاکومنٹ دینا چاہ رہے ہیں تو اتنے پیج پرنٹ آؤٹ کرنے جی. یہاں ہم نے فرض کریں یہ. اس کے بعد یہ پرنٹنگ کی نمبر آف کاپیز ہے کہ وہ کاپیز کیسے پرنٹ کرے گا. ٹھیک ہے, یہ پرنٹنگ کا پیٹرن ہوتا ہے کہ پہلے جو تیسرا پیج پرنٹ کرے یا پہلے دوسرا پیج پرنٹ کرے, یعنی ایک پیج آپ اس کو ایسے کریں, ایسے دیکھیں کہ آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ اگر آپ نے 10 پیج پرنٹ کیے ہیں اور وہ ڈاکومنٹ 1 سے 10 پیج تک ہیں تو یعنی 10 کاپی چاہیے. نوٹس جیسے بچوں کے ہوتے ہیں, سپوز میتھ کے نوٹس ہیں اور وہ 10 پیج پر مشتمل ہے اور اس کی 10 کاپی آپ کو چاہیے یا 20 کاپیاں چاہیے, تو آپ کیا کریں گے, آپ پہلے یہ یہاں پرنٹنگ میں مینشن کریں گے تو پہلے وہ پہلا پیج 10 پیج نکالے گا, پھر دوسرے پیج کے 10 پیج نکالے گا, پھر تیسرے پیج کے 10. ایک یہ کہ پہلے وہ پورے پیج نکالے گا 1 سے لے کر 10 تک, پھر اس کے بعد دوسری ٹرم میں 1 سے لے کر 10 تک اور 1 سے لے کر 10 تک. یہ دو اس کے پرنٹنگ کے. نارملی یہ آپ کا یہ کولیکٹ پہ ہوتا ہے, تو آپ نے اس بات کو سمجھنے کے لیے یہ بات تو ذرا پروفیشنل لوگوں کے سمجھ میں آئے گی کہ یہ میں کیا کہہ رہا ہوں اور کیا سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں. تو اس کے سلسلے میں آپ مجھے کال بھی کر سکتے ہیں, اگر کوئی پرنٹنگ میں پرابلم آئے تو اس سے پوچھ بھی سکتے ہیں. پیج پر شیٹ 1 پیج ہوتا ہے, اس کی اسکیل وغیرہ کو چینج کرنے کی ضرورت نہیں ہے, آٹومیٹکلی ہے. یہاں پر ایک اور چیز ہمیں مینشن کرنی پڑے گی, جب ہم لوگ ڈاکومنٹ کی پیج کی سیٹنگ کرتے ہیں تو ہم نے دیکھنا یہ کہ پیج کی سیٹنگ کیا کی ہوئی ہے, A4 کی ہوئی ہے, لیٹر کی ہوئی ہے. ہوتا یہ کہ آپ نے پیج کی ڈاکومنٹ کی سیٹنگ جو ہے وہ یہاں پر ایڈوانس میں آ جاتے ہیں, یہاں لیٹر کی ہوئی ہے اور پیج آپ نے لگا دیا A4, تو وہ نیچے سے 1 انچ پیج تمام ڈاکومنٹ پہ وہ چھوڑ دیتا ہے, وہ 1 انچ پیج پرنٹ ہی نہیں ہوتا. اسی طرح آپ نے یہاں پر لیگل کی سیٹنگ کر لی ہے اور پیپر جو ہے نا وہ A4 لگا دیا تو پرنٹنگ میں نہیں آئے گا. مین ٹو سے کہ اگر آپ نے پیپر A4 سلیکٹ کیا ہے تو پرنٹنگ کے وقت بھی آپ پیپر کو A4 سلیکٹ کریں گے اور اس پہ بتائیں گے کہ وہ پورٹریٹ میں ہے یا لینڈسکیپ میں, یہ چوڑائی کے رخ میں ہے یا لمبائی کے رخ, یہ یہاں پر کریں گے. سیٹنگ کرنے کے بعد اوکے کریں گے, یہ اس کی سیٹنگ ہوئی ہے. ٹھیک ہے, پھر دیکھ لیں کہ جب ہم لوگ یہاں پر ڈاکومنٹ تیار کرتے ہیں, فرض کریں یہ کہ ہمارا CV ہے, ہم پیج میں آئے, سب سے پہلے پیج میں آ کر میں نے اس کا پیج سائز A4 کیا, اس کے بعد یہاں پر میں نے اس کو نا پورٹریٹ میں کیا اور مارجن وغیرہ اس کی سیٹنگ یہاں پر کر کے نارمل یا نیرو مارجن سیٹ کر کے جو ہے نا اس کی سیٹنگ کر کے رکھ لی. اب یہاں پر تو پیج ہمارا A4 ہے, جب آپ پرنٹنگ کریں گے تو پرنٹنگ کنٹرول P کے ذریعے آپ لوگ کر لیں یا یہاں سے آپشن میں آ جائیں. جب آپ پرنٹنگ کریں گے تو یہاں پر بھی A4 آپ کو اسپیسیفائی کرنا پڑے گا, اگر نہیں کرتے ہیں تو آپ کی پرنٹنگ میں پرابلم آ سکتی ہے. تو پرنٹنگ کرتے وقت ان تمام چیزوں کا آپ نے خیال رکھنا ہے, اپنا خیال رکھیے گا. کوئی پرنٹنگ سے متعلقہ انفارمیشن درکار ہو تو آپ پہلے کی طرح جو ہے وہ پوچھ سکتے ہیں. ابھی یہ اسپیشلی آپ لوگوں کو اسٹوڈنٹس کی ریکوائرمنٹ کے اوپر ہی اس لیکچر کو دوبارہ تیار کیا جا رہا ہے, تو مزید جو ہے انفارمیشن کہ پرنٹر کیسے انسٹال کرنا ہے, پرنٹر کی سیٹنگ کیسے ہوتی ہے, وہ ہارڈ ویئر کے زمرے میں آتی ہے. ٹھیک ہے, تو وہ آپ لوگ جو ہے وہ آپ کو بعد میں کروائیں گے. اب فرض کریں ہم نے ایک پرنٹ کیا ہے, پرنٹ کر دیا, کنٹرول P کیا ہے, اوکے کر دیا, یہ ہمارا پرنٹر پہ چلا جا رہا. ٹھیک ہو گیا. اب اگر میں نے یہاں پر پرنٹ کیا ہے, اس میں ایک چیز پھر پرنٹر نہیں نکلا. اب پرنٹر کیوں نہیں نکلا؟ ہو سکتا ہے کہ پرنٹر کی کیبل ہی نہ لگی ہو سکتا ہے کہ پرنٹر میں پیپر ہی نہ ہو, لیکن یہاں پر آپ کا پرنٹر شو ہو رہا ہے. ٹھیک ہے, آپ اس کو ڈبل کلک کریں گے اور اس کی آپشن اوپن کر کے آپ لوگ اس کی آپشنز کو چیک کر لیں گے کہ اس میں کون سے پرنٹر
آپ کے انسٹال ہیں. اس وقت ہمارے پاس جو ہے وہ پرنٹر ورکنگ کنڈیشن میں کنٹرول پی میں آئیں, اوکے کریں, یہ پرنٹر پہ چلا گیا. اوکے, مزید انفارمیشن کے لیے آپ رابطے میں رہیں گے گا. اللہ حافظ, ٹیک کیئر.